बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं मोहम्मद शहजाद अब्बास हूँ और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब ऑफिशियल चैनल। उसूली और 360 ज़ाविये पर ख़बरों की तफसील और तजिया जानने के लिए खुश आमदीद। आज आपके सामने मैंने एक ऐसी कहानी रखनी है जिसको सुनने और जानने के बाद, जिस खबर को आप पढ़ने के बाद, मुझसे सुनने के बाद ये फ़ैसला करने पे मजबूर हो जाएंगे कि हमने पिछले 20 सालों में जिस मुल्क का साथ दिया अफ़गानिस्तान जंग के ख़िलाफ़, उस मुल्क ने ना सिर्फ आज अफ़गानिस्तान को बल्कि पाकिस्तान को, चीन, रशिया, सबको जो है वो एक ही लाइन में खड़ा कर दिया और उसकी सफ़ में सिर्फ वो खुद ही सच्चा है। और फिर पूरी दुनिया के सामने जो है वो ह्यूमन राइट्स के सबसे बड़े चैंपियन बनने वाले मुल्क अमेरिका ने आज खुद सबसे बड़ी मदद का जो दरवाज़ा था अफ़गानिस्तान के आम लोगों के लिए, आम जनता के लिए, वो खुद बंद कर दिया, ताला लगा दिया। ये क्या हुआ है ये तो आपको बताना है मैंने, लेकिन इससे पहले एक बड़ी खबर आपको ये बतानी है कि अक़वाम मुत्तहिदा के जनरल सेक्रेटरी ने आज एक मीडिया से बात करते हुए बयान दिया और उन्होंने कहा कि अफ़गानिस्तान में जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी है और जो आम लोग हैं उनके तमाम तर मामलात जो हैं वो जहन्नुम बन चुके हैं और वहाँ पर एक आम इंसान जो है ज़िंदगी गुजारने के लिए इतना मजबूर हो गया है कि उसके पास शायद एक दिन में एक वक्त के लिए भी खाना खाने के लिए उसके अखराजात ना हो। और इतने कमज़ोर इक़दामात हैं अफ़गानिस्तान के अंदर कि बहुत बड़ी जो इंसानी जंग है वो वहाँ पर लग सकती है, अलमिया बन सकता है, लोग भूख और अफलास से मर सकते हैं, बच्चे औरतें बीमारियों से मर सकते हैं, सर्दी है वहाँ पर। इन सारी सूरत हाल के बावजूद वहाँ पर दुनिया जो है वो गौर नहीं कर रही। उन्होंने कहा कि उतने लोग जो हैं वो कोरोना से शायद हलाक ना हो, उतने लोग कोरोना से शायद इफेक्टेड ना हुए हों जितना अफ़गानिस्तान के अंदर मदद ना करने की बजाय वहाँ पर हो सकता है नुकसान इतना ज़्यादा। लेकिन इस बयान के साथ ही बजाय कि इस बयान के ऊपर अमेरिका जो है वो अपना सपोर्टिव रोल दिखाता, अपना सपोर्टिव किरदार अदा करने की कोशिश करता, या जो झूठे दावेदार वो पूरी दुनिया की इंसानियत के बनते हैं शायद उसके ऊपर कोई बात करता, उनके एहसासे जो है वो बहाल कर देता, यूरोपियन यूनियन से कहता या किसी और मुल्क से कहता कि उनकी मदद की जाए, उसने खुद अफ़गानी सफारत खाने जो हैं वो वाशिंगटन के अंदर आज बंद कर दिए। ये क्यों बंद किए हैं और ये अफ़गानिस्तान, पाकिस्तान, चीन, रशिया के लिए किस तरीके से इस वक्त एक बहुत बड़ा चैलेंज बन गया, इसकी तफसील मैंने आपको बतानी है। वीडियो आपने मुकम्मल देखनी है। इससे पहले आपसे गुजारिश है कि आपने अभी तक अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें, क्योंकि यही वाहिद और आसान तरीका है मेरे और आपके साथ के यूँ बने रहने का। और इसी चैनल के थ्रू हम आप तक मुस्तनद तरीन खबरें बर वक्त पहुँचाते हैं और आपको आगाह रखते हैं कि दुनिया के अंदर बॉर्डर पार हो क्या रहा। अमेरिका ने जो है वो 2 से 3 बहाने लगाए। एक तो बहाना उनका ये था कि अफ़गानिस्तान के अंदर जो तालिबान ने 15 अगस्त को कंट्रोल हासिल किया वो अब तक वहाँ पर हालात को नॉर्मल करने में फेल हुए, तो इसलिए हम जो हैं वो वहाँ पर उनकी हुकूमत को तस्लीम नहीं कर सकते, हम सफारत खाना बंद कर रहे हैं। अब इस चीज़ के ऊपर एक तो बात यह है कि अफ़गानी ने बार बार कहा, जितने भी उनके सुप्रीम लीडर हैं उन्होंने बार बार कहा कि अगर आप सिर्फ हमारे असासे बहाल कर दें जो आपने कैद कर रखे हैं तो हमें किसी मुल्क से भी मदद लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसके बावजूद कि आपने उनके असासे बहाल नहीं किए, उन्होंने बगैर किसी मदद के अपना पहला बजट भी पेश कर दिया। लेकिन फिर भी अमेरिका को ये लगा कि ये तो बगैर किसी मदद के अपना बजट पेश कर रहे हैं, बगैर किसी मदद की जो है वो अपने पाँव के ऊपर खड़े होने की कोशिश कर रहे हैं, और पूरे अफ़गानिस्तान के अंदर अगस्त से लेके अब तक क्राइम रेशो नीचे जाना शुरू हो गया है। पूरे अफ़गानिस्तान के अंदर अमन व अमान की सूरत हाल जो है वो बेहतर होना शुरू हो चुकी है और लोग जो हैं वो तालिबान के ऊपर दोबारा एतमाद करना शुरू हो गए हैं। तो उन्होंने देखा कि ये तो सारी गेम ही पलट गई है, यानी हम तो यहाँ से इसलिए निकले थे कि यहाँ पर ये लोग आपस में लड़ते रहें, खाना जंगी लगी रहे, यहाँ पर खाना जंगी लगी रहे तो अफ़गानिस्तान के साथ साथ पाकिस्तान के अंदर खाना जंगी लग जाए। पाकिस्तान जब डिस्टर्ब होगा तो चाइना यहाँ से निकलेगा अपने प्रोजेक्ट्स लेके, जब चाइना यहाँ से अपने प्रोजेक्ट निकाल लेगा तो उसके पास दूसरी ऑप्शन इस खित्ते के अंदर कोई भी नहीं होगी
اور اس کو صرف اور صرف بھارت کے ساتھ ہاتھ ملانا پڑے گا، اور بھارت جو ہے وہ آلریڈی ہمارا دوست ہے۔ یہ وہ ساری پلاننگ ہے جو پورے خطے کی افغانستان کے حالات کے اوپر ہے۔ افغانستان کے حالات خراب کرنا امریکہ کے اس وقت مفاد میں ہے، اور وہ چاہتا ہے کہ وہاں پہ حالات خراب ہوں۔ یہی وہ وجہ ہے جس وجہ کو لے کے پاکستان، چین اور رشیا نے پچھلے 4 سے 5 مہینوں میں دن رات ایک کر کے محنت کی ہے کہ افغانستان کے اندر حالات جو ہیں وہ سازگار ہوں۔ علامہ اقبال نے بھی کہا تھا نا کہ افغانستان جو ہے وہ اس خطے کے اندر، ایشیا کے اندر دل کی ماند ہے۔ اگر وہاں پر کوئی مسئلہ ہوگا تو پورے جسم کے اندر مسئلہ ہوگا، کیونکہ افغانستان کے اندر مسئلے ہونے کا مطلب یہ ہے کہ کوئی بھی ملک وہاں پر اپنی انٹیلیجنس بھی بٹھا سکتا ہے، اپنے جاسوس بھی بھیج سکتا ہے، اپنے سارے معاملات وہاں پہ کر سکتا ہے، اور پھر وہاں سے یوز کرتے ہوئے سرزمین پاکستان کے اندر، چین کے اندر، رشیا کے اندر، ایران کے اندر، سارے خطے کے اندر جو ہے وہ بدامنی پیدا کر سکتا ہے۔ اور ان ساری خانہ جنگی اور نفسا نفسی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے امریکہ جو ہے وہ یہاں سے پیسہ اور معدنیات اور ساری چیزیں جو ہے وہ نچوڑنا چاہتا ہے۔ یہ اس کا وہ ماسٹر پلان ہے، ماسٹر مائنڈ اس کا کانسیپٹ ہے جس کو اس نے لانچ کیا یہاں سے نکلنے کے بعد۔ لیکن افغان طالبان نے بڑی ثابت قدمی کے ساتھ جو ہے ان چیزوں کو دیکھا، ان مسائل کو دیکھا، اور وہاں پر صورتحال کو بہتر کرنے کی کوشش کرنا شروع ہو گئے۔ اب جب 4 سے 5 مہینوں کے بعد انہیں لگنے لگا کہ ہماری تو ساری گیم ہی بند ہو گئی، تو اب کسی اور طریقے سے جو ہے وہ ان کے اوپر ظلم و ستم کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو آج اس چیپٹر کا پہلا مرحلہ جو امریکہ نے کیا وہ واشنگٹن کے اندر جو سفارت خانے تھے ان کو بند کر دیا، افغان مشن کو بند کر دیا، اہلکار جو تھے ان کو واپس بھیجنے کا کہہ دیا، اور کونسلیٹ جو تھے، مشنز، وہ بھی بند کر دیے جائیں گے تمام یعنی پورا ایک جو ہے وہ ایک تو پہلے یہ کہ کسی نے بھی امریکہ کی وجہ سے پوری دنیا میں افغان طالبان کی حکومت کو تسلیم نہیں کیا، ایک تو بڑا جرم یہ ہے۔ اب اس کے بعد جو کونسل خانے ہیں، جو سفارت خانے ہیں، ان کو بند کرنے کے بعد مزید مشکلات میں ڈال دیا جائے گا تاکہ یہ لوگ جو ہیں وہ کسی نہ کسی طریقے سے پستے چلے جائیں۔ اب اس ساری صورتحال کے اندر جیسے میں نے پہلے کہا کہ یہ ایسوسیٹڈ ہے پاکستان، چین اور رشیا کے ساتھ، اس لیے اب ان تینوں ممالک کے لیے، رشیا کے لیے یوکرین سے بڑھ کر، چین کے لیے امریکہ اور بھارت سے بڑھ کر، پاکستان کے لیے بھی بھارت سے بڑھ کر، یہ جو ایک مسئلہ ہے، یہ پروپیگنڈ جو امریکہ کر رہا ہے اس وقت، وہ بڑا ضروری ہو گیا ہے اس کو کنٹرول کرنا اور اس کو ٹھیک کرنا۔ اور مجھے امید ہے کہ اگلے 2 سے 3 مہینوں کے اندر یہ تینوں بڑے ملک جو ہیں یہ ایک ایسا بلاک جنریٹ کریں گے جو افغانستان کے اندر حالات کو سازگار کرنے کے لیے کردار ادا کریں گے۔ اور اس خطے کے اندر بنیادی جنگ امریکہ سے اسی لیے ہے کہ وہ چاہتا ہے کہ یہاں پر استحکام جو ہے وہ خراب ہو جائے۔ اب چونکہ یہ ساری چیزیں کھل کر سامنے آ چکی ہیں، چونکہ یہ سارے معاملات کھل کے سامنے آ چکے ہیں، تو پھر اس کے بعد کھلی جنگ جو ہے وہ شاید شروع ہو چکی ہے یا ان قریب شروع ہونے جا رہی ہے۔ ان تمام تفصیلات کے ساتھ ابھی میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ جانے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ آپ نے ابھی تک اگر ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو پلیز سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر لیں، کیونکہ یہی ایک بہادر سے طریقہ ہے میرے اور آپ کے ساتھ کے یوں بنے رہنے کا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ پاکستان کا اور پاکستان کے نوجوانوں کا حامی ناصر ہو۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔